अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा तुहिब्बु व तर्दा बि अन तुसल्ली अलैहि सलातु व सलामु अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। आज हम बात करते हैं नेकियों की तरफ रग़बत के बारे में, जल्दबाजी के बारे में, यानी नेकी इख्तियार करने में जल्दी करने का ताल्लुक। इसके ताल्लुक से कुरान और हदीस हमारी क्या रहनुमाई करता है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है फस्तबिकुल खैरात, ये सूरह बकरा आयत नंबर 148 है। फरमाया नेकियों की तरफ जाने में जल्दी करो। और रब्बे जुल जलाल ने दूसरे मकाम पर इरशाद फरमाया वसारिउ इला मगफिरतिम मिर रब्बिकुम व जन्नातिन अर्दुहस समावातु वल अर्दु उइद्दत लिल मुत्तकीन। जल्दी करो अपने रब की बख्शिश की तरफ और उस जन्नत की तरफ जिसकी चौड़ाई आसमानों और जमीनों के बराबर है, जो मुत्तकीन के लिए तैयार की गई है। इस मौजू पर अहादीस मुबारका बकसरत हैं, मैं चंद अहादीस पर इक्तफा करूंगा। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया नेक आमाल के सिलसिले में जल्दी करो, क्योंकि अनकरीब ऐसे फितने रोनमा होंगे जो तारीक रात के हिस्सों की मानिंद होंगे कि एक गुजर जाता है तो दूसरा आ जाता है। एक आदमी सुबह को मोमिन होगा तो शाम को काफिर होगा, और शाम को मोमिन होगा तो सुबह को काफिर होगा। अपने दीन को दुनियावी साजो सामान के इवज लोग फरोख्त कर देंगे। यह हदीस शरीफ इमाम मुस्लिम ने रिवायत की है। और हदीस नंबर 2 हजरत अबू सराह रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है। आप इरशाद फरमाते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इक्तदा में नमाज असर अदा की। आपने सलाम फेरा और तेजी से उठकर बाहर निकल गए। अपने अजवाज में से किसी जोजा के हुजरे की तरफ इस तेजी से गए कि सहाबाई किराम हैरान हुए और खौफजदा हुए कि सरकार इस तेजी से क्यों गए। फरमाते सहाबाई किराम भी हुजूर के पीछे गए। थोड़ी देर बाद सरकार बाहर तशरीफ लाए तो आपने इरशाद फरमाया कि मैं जब नमाज से फारिग हुआ तो मुझे याद आ गया कि हमारे घर में सोने की एक डलिया रखी हुई है, और मैंने इस बात को नापसंद किया कि वो हमारे पास रह जाए। मैंने उसके सदके का हुक्म दे दिया। और इमाम बुखारी ने जो रिवायत किया है उसमें आपकी रिवायत में यह है कि मैं घर में सदके के माल से सोने का एक टुकड़ा छोड़ आया था। मुझे ये बात नापसंद थी कि वो रात भर हमारे पास रहे। अल्लाह अकबर। हदीस नंबर 3 अन जाबिर रजी अल्लाह अन्हु, हजरत जाबिर रजी अल्लाह अन्हु से मरवी है कि ओहद की जंग में एक शख्स ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया, क्या आपको मालूम है कि अगर मैं शहीद हो जाऊं तो मेरा ठिकाना कहाँ होगा? आपने फरमाया जन्नत में। उस शख्स ने वो खजूरें जो उसके हाथ में थी फेंक दी और मसरूफ जिहाद हो गया, हत्ता कि शहीद हो गया। इस रिवायत को भी इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम ने रिवायत किया। और बाज़ दीगर मुहद्दिसीन ने यह भी रिवायत किया कि उस सहाबी रसूल ने कहा कि बस मेरे और जन्नत के दरमियान ये चंद खजूरें हाइल हैं, उन्हें फेंक दिया और मसरूफ जिहाद हो गए। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु से मरवी है, एक आदमी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, किस सदका का अजर सबसे ज्यादा है? फरमाया वो सदका जो सेहत, किल्लत माल, खौफ फक्र और उम्मीद गिना की हालत में करे, और सुस्ती ना कर यहाँ तक कि जब सांस हल्क तक आ जाए और फिर तू कहना शुरू किए कि कर दे कि ये फलां को दे दो, ये चीज फलां को दे दो, इतना फलां को सदका कर दो। फरमाया इसलिए कि अब वो तेरा माल नहीं, वो तो वारिसों का माल हो गया। यानी जब इंसान की सेहत हो, जब उसे माल की लालच हो, जब उसे गुर्बत का डर हो, जब वो मालदारी की उम्मीद रखता हो, इस हाल में उसे खर्च करना चाहिए। इस हाल में नहीं कि जब उसकी मौत करीब पहुंच जाए, माल की हाजत खत्म हो जाए और अब वो कहे कि फला फला को दे दो। ये देना अब किसी काम का नहीं है। हजरत अगरचे इस देने में भी सवाब तो जरूर मिलेगा, मगर हकीकत में अफजल सदका वही होगा जो उस हाल में दिया जाए जब इंसान तंदुरुस्त हो।
حضرت انس رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ احد کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تلوار پکڑی اور فرمایا کون شخص ہے جو مجھ سے یہ تلوار لے گا؟ سب نے ہاتھ پھیلا دیا، ہر ایک کہتا تھا کہ میں لوں گا۔ فرمایا کون شخص اس تلوار کا حق ادا کرنے کی شرط پر جو ہے اس کو لے گا؟ تو لوگ رک گئے۔ حضرت ابو دجانہ صحابی رسول نے عرض کیا میں اس کو اس کے حق کے ساتھ لوں گا۔ چنانچہ آپ نے اس تلوار کو پکڑا اور اس کے ساتھ مشرکوں کی گردن کاٹتے رہے اور یہاں تک کہ وہ تلوار ٹیڑھی ہو گئی۔ اس کو روایت کیا امام مسلم نے۔ اور حضرت زبیر بن عدی رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، فرماتے ہیں ہم حضرت انس بن مالک کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آپ سے حجاج بن یوسف کے مظالم کا شکوہ کیا۔ آپ نے فرمایا صبر کرو، کیونکہ ہر زمانے کے بعد آنے والا زمانہ اس سے برا ہوگا، یہاں تک کہ تم اپنے رب سے جا ملو۔ میں نے یہ بات تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی ہے۔ اس حدیث کو امام بخاری نے روایت کیا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 7 چیزوں کے وقوع پذیر ہونے سے پہلے نیک اعمال کے لیے جلدی کرو۔ کیا تم انتظار کر رہے ہو ایسی تنگ دستی کا جو خدا کی یاد بلا دے، یا ایسی عمارت کا جو سرکش بنا دے، یا ایسے مرض کا جو مزاج کو بگاڑ دے، یا ایسے بڑھاپے کا جو عقل و قوتوں کو ناکارہ کر دے، یا ایسی موت کا جو اچانک آ جائے، اور یا دجال کا؟ یاد رکھو نظر نہ آنے والے چیزیں جن کا انتظار کیا جاتا ہے ان میں سے دجال سب سے برا ہے، یا قیامت کا، یا قیامت کی سخت ہولناکی اور تلخی کی کا کہ وہ انتہائی سخت ہے، اسے روایت کیا امام ترمذی نے۔ اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خیبر کے دن فرمایا کل میں یہ جھنڈا اس شخص کے ہاتھ میں دوں گا جو اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے، اللہ اور اس کا رسول اس کے لیے اس سے محبت کرتا ہے۔ حضرت عمر فرماتے ہیں کہ میں نے کبھی بھی امارت کی تمنا نہیں کی، حکمرانی کی تمنا نہیں کی، امیر بننے کی تمنا نہیں کی، مگر فرماتے اس رات میں نے اپنے آپ کو بھرپور امارت کے لیے تیار کر لیا کہ حضور یہ شرف مجھے بخشیں گے۔ پھر سرکار نے صبح حضرت علی رضی اللہ عنہ کو بلایا، آپ کے ہاتھ میں دیا وہ جھنڈا، فرمایا واپس نہ لوٹنا، ادھر ادھر متوجہ نہ ہونا جب تک کہ تم فتح نہ حاصل کر لو۔ تو حضرت علی نے عرض کی یا رسول اللہ میں لوگوں سے کس بات پر لڑوں؟ فرمایا اس بات پر لڑو کہ وہ گواہی دے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے، اور جب وہ یہ گواہی دے دیں تو انہوں نے اپنے خون اور اپنے مال محفوظ کر لیے سوائے حق کے، اور ان کا حساب اللہ کے ذمہ ہے۔ اس کو روایت کیا امام مسلم نے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو نیکیوں میں جلدی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے بھائی زندگی بہت مختصر ہے اور ایک دن ہمیں اپنے رب سے جا ملنا ہے۔ اس دن کے لیے مال اکٹھا نہ کر کے رکھے جس دن ہماری موت ہمارے سروں تک پہنچ جائے، ہمارا سانس ہمارے حلق تک پہنچ جائے، اور پھر ہم یہ کہتے پھریں کہ جناب ہمارا یہ مال فلاں جگہ خرچ کر دو۔ موت حق ہے، قیامت کا آنا حق ہے، مرنے کے بعد اٹھایا جانا حق ہے، اللہ کے حضور حساب دینا حق ہے، پل صراط سے گزر حق ہے۔ اس لیے آج ہمیں آگے بڑھ کر نیکیاں انسان کو اس وقت تک مشکل لگتی ہیں جب تک اس راہ کی طرف انسان نہ چلے۔ جب نماز کی پابندی کرتا ہے انسان تو پھر اس کے لیے نماز آسان کر دی جاتی ہے، جب روزے کی پابندی کرتا ہے روزہ آسان کر دیا جاتا ہے، جب انسان نیک کاموں کی طرف بڑھنے لگتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے آسانیاں پیدا فرما دیتا ہے۔ ہمارا دنیا میں آنے کا مقصد اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو دونوں جہاں میں کامیابیاں عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔